अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ लिसनर्स, मैं अपने ज़ाती तज्ज़िये के मुताबिक जो ख़बरें मैं सुन रहा हूँ, रिसेंटली जो मैंने सुनी है उसके मुताबिक पाकिस्तान के जो सहाफ़ी बरादरी है वो दो हिस्सों में डिवाइडेड है। एक एक सहाफ़ी बरादरी कह रही है कि फौज मज़ाकरात नहीं करना चाहती, और दूसरी जो है वो कह रही है कि इमरान खान मज़ाकरात नहीं करना चाहते। हामिद अमीर ने टीवी के एक निजी टीवी के एक प्रोग्राम में कहा कि एक से तो उसने कहा कि मेरी खुद बात हुई है, इमरान खान से मुलाकात करने वालों में आजम सवाती, अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर सैफ शामिल हैं, जो पिछले चंद दिनों में उन्होंने मुलाकात की और एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात के लिए इजाज़त तलब करने की कोशिश की, जिस पर बकौल अहमद मीर उसने शटअप कॉल दे दी। तो दोस्तों, इस पर फिर मेरा ज़ाती तज़किया ये है कि इमरान खान क्या अपने आप को सियासी शहीद बनाना चाहता है, या शहीद या गाजी? मतलब कि वो ऐसी रिहाई बिल्कुल नहीं चाहता बकौल हामिद अमीर के, या बकौल इमरान रियाज के, या बकौल बाकी सहाफ़ियों के, जिसमें उसको कोई भी सौदेबाजी करनी पड़े या डील करनी पड़े या कुछ लो और कुछ दो की पॉलिसी पर चलना पड़े। वो रिहा होना चाहते हैं, गैर मशरूत, बिला मशरूत रिहा होना चाहते हैं। तो यकीनन ऐसा होना भी पॉसिबल नहीं लगता। ऊपर से अख्तर बैंगल के धरने में लतीफ़ खोसा, सुलेमान अकबरम राजा और जो लीडरशिप थी पीटीआई की, उन्होंने जो जज्बाती तकारीर की, उनमें से ख़ास तौर पर जो लतीफ़ खोसा साहब हैं, उन्होंने एंटी एस्टेब्लिशमेंट स्पीच की, और 1947 से लेकर आज तक के जितने भी सानहात हुए हैं, लियाकत अली खान का मर्डर और सन 71, और उसके बाद परवेज़ मुशर्रफ और उसका बुक्टी कबीले पर जो अटैक था, उन सब का जिम्मेदार एस्टेब्लिशमेंट को करार दिया। तो ऊपर से इमरान खान भी किसी भी डील के हक में नहीं है। जो हम खबरों में सुन रहे हैं, जो हम व्लॉग्स में सुन रहे हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि इमरान खान ने कहीं ना कहीं अपने दिल में ये तय कर लिया है, एक फैसला जो उसने अपने आप से कमिटमेंट कर लिया है कि मैंने जो 75 साल पाकिस्तान की तारीख है उसमें जो होता आया है, अब या तो वो नहीं होगा या मैं नहीं हूंगा। मतलब या तो जो 75 साल से हो रहा है, मेरी जाती मतलब ये तज्जिया है कि फिर इमरान खान यकीनन इसी नतीजे पर पहुंचा है कि मतलब या मर जांदा ते या ये 75 साल की जिहड़ी रवायत है ये बदल जाएगी। तो देखें, ये पाकिस्तान का एक पूरा सेटअप है, इसकी बहुत गहरी जड़ें हैं। ये मुझे नहीं लगता कि इमरान खान साहब इसमें कामयाब हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे, ये तो वक्त बताएगा। तो ये सूरत हाल थी। अब मुलाकात करने के लिए उसके बाद कोई भी नहीं गया। अली अमीन गंडापुर ने भी कोशिश की कि वो मुज़ाकरात फ़ौज से करे, और ऊपर से 4-5 पाकिस्तानी जो
سرجن ڈاکٹر تھے، وہ امریکہ سے آئے اور انہوں نے DGISI سے ملاقات کی، اور ملاقات میں اچھی گفتگو ہوئی اور پازیٹیو گفتگو ہوئی، جس میں وعدہ کیا گیا کہ 5-6 ہفتوں کے دوران پازیٹیو حالات ہو جائیں گے۔ تو بہرکیف یہ تو سیاست کی بات ہے، ہم کسان ہیں تو ہم تو یہ کہتے ہیں کہ عمران خان سے بات شروع کر کے عمران خان پر ختم نہیں کرنی چاہیے۔ کسانوں کی حق تلفیاں ہو رہی ہیں، کھادوں کے ریٹ آسمان کو چھو رہے ہیں، اور سپرے 2 نمبر مل رہے ہیں، اور بیج 97% 2 نمبر ہیں، 3% اچھے بیج ہوتے ہیں جو رجسٹرڈ ہوتے ہیں۔ کسانوں کا نقصان ہو رہا ہے۔ پاکستان میں کسان ملک کی ریڑھ کی ہڈی ہے، اور پاکستان کی GDP جو ہے اس میں ایسے حالات میں بھی جو کسان کے بدترین حالات ہیں، پھر بھی کنٹریبیوشن جو ہے زراعت کا GDP میں وہ 23% ہے، 23%۔ تو برائے مہربانی یہ عمران خان کے علاوہ جو میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ کوئی بھی معیشت دان پاکستان کا، کوئی بھی معیشت دان پاکستان کی جو معیشت ہے اس کو اپنے قدموں پہ کھڑا کرنے کا فارمولہ بتا دے۔ اگر زراعت کے علاوہ کوئی بھی فارمولہ ہے تو وہ بتا دے جس میں فی الفور پاکستان اپنے قدموں پہ کھڑا ہو سکتا ہے۔ کسان کو اگر کھادیں صحیح ریٹ پر دی جائیں، بلیک میں نہ ملیں، سپرے 1 نمبر ملیں، بیج 1 نمبر ملیں، آسان بلا سود قرضے ملیں، اور زراعت کا جو محکمہ ہے، زراعت کے محکمے میں اصلاحات لائی جائیں، اور جو ان میں کالی بھیڑیں ہیں ان کا احتساب کیا جائے، تو پھر دیکھتے ہیں کہ کسان کس طرح پاکستان کو لے کر اپنے قدموں پر کھڑا کرتا ہے۔ پاکستان میں 70% کسان اور کسان سے ریلیٹڈ عوام ہے، تقریباً 50% پاکستان کی جو لیبر ہے وہ تو صرف کسان کے ساتھ، زمیندار کے ساتھ وابستہ ہے۔ تو میں عمران خان کا جو میسج تھا وہ بھی میں نے اپنی سوچ کے مطابق تجزیہ کیا اور صحافیوں کی رائے بھی آپ کو بتائی، لیکن میں اختتام زراعت پر کروں گا۔ برائے مہربانی جو ہمارے فیصلہ ساز ہیں وہ معیشت دانوں کو اکٹھا کریں اور ان سے پوچھیں کہ پاکستان قدموں پر فی الفور کیسے کھڑا ہو سکتا ہے، تو وہ آپ کو بتائیں گے۔ ہماری زراعت میں بہت ساری خامیاں ہیں، اگر ہم ان کو گننے لگ جائیں تو یقین کریں بہت زیادہ خامیاں ہیں۔ تو برائے مہربانی اس پر بھی توجہ دی جائے۔ پاکستان کے 2 سیریس ایشوز ہیں، جس میں بلوچستان کا ہے اور BLA ہے جو بھارت سے ملی ہوئی ہے، بیرونی ممالک سے ان کو فنڈنگ ہو رہی ہے، اور اس کے ساتھ KPK میں بھی دہشت گردی کے مسئلے ہیں، وہ اپنی جگہ پہ بات ہے، لیکن پاکستان کی معیشت کو مضبوط کرنے کے لیے کسان کے قدموں پر کھڑا کرنا پڑے گا۔ کسان بھی خوشحال ہوگا اور پاکستان بھی خوشحال ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی دوستوں میں اجازت چاہوں گا، آپ کی دعاؤں کا طلبگار وسیم منشا ڈوگر۔ والسلام۔